मोला हवा बगरा गोष्ठी गरीब मंद अबतर सख बद निगाहें खुदावंद हक आसमीना मुनाजात कना अंदर जबीना बेदोस्ती हमार रोहल आलमीना के मुदाम पैगामी आर तक सरजमीना मोहम्मद मुस्तफ़ा ताज नगीना तमाम मुरसलानी सरवरीना सलामत का मनी ईमान दीना बेकम पजलो करम रोए जमीना मना अर्जुए गुना रब रहीमा फना हा मुदाम नार जहीमा अजाबानी ख्याल तुरसु बीमा गुनाहकार बीतगे रोसवा खदीमा तवे हालिक मना तई बंदे हाक तवे खादर मना मखदूर बेवाक हताकार गुनाहकार ज़ईफ बेवाक गुज़श्ते उम्र माँ बा जेड़ो जाक गुज़श्ते उम्र माँ बा जेड़ो जाक गहे शाद गहे रंजूर गमनाक गहे खुर्रम गहे छंदम खतरनाक उम्मीदवार हम बसी अज शाह लौलाक तमाम जुर्म गुनाह मारा बिकन फाक मचा मैं बदियो मकर चालान मचा रे मैं बदियो मकर चालान फसात फितनो जंग जदालान बिकन रह पर्वती सादार मालान जमीन ने द्रज को नोकरो दे निहालान वजह मदे सोब समर रोबा हो डालान गुराग तोलगो शेर उशगालान गुराग तोलगो शेर उशगालान ज बदबख्ती खुद मजोरत तकसीर जवानी या बिगड़ता बीतगे पीर बदी आमाल जुल्मा बीतगे गिर खुदावंद तवे गमवार गमजीर बेकन रहम खरम बा हुक्म तकदीर वबाल कहत सख्तियाँ बेकन दीर बेदे सरगवात हुक्म जम्बरन शौर बेदे सरगवात हुक्म गुण जम्बरन शौर करीम दोस्ती तेफलम बेदे खौर डगार फुर बंत जुमले हारकना खौर बेमंत आवा तमाम मुल्कम बोगो बेट मैं जमींदार गरीब हर कस बीबी सेठ ज़ईफ़ लागर सादार वता चेट मना अर्जे मुदाम गो हय तुआना विचार तो वती सी जोस्मी कुराना वसीया वंतगा आयत पमाना वसी कारी वत वशवान जुबाना वसी कारी वशवान जुबाना भले भगवार रहमत कोले जहाना बेकन आसान खुदाए का खुदाना मगिन दी हिचकसी कहते निशाना खुदाए जानवा आत का जवाब खुदाए जानवा आत का जवाब चूश मनी बंदे गुनाहकार कन तो दिलगोश मनी बंदे गुनाहकार कन तो दिलगोश मन तरा दातक तमीज़ दानिश होश अजीब रिस्क रोजी कीमती पोश ता हयात जिंदा माल हलाल नोश तहत जिंदगी माल हलाल नोश मकन जुल्म सितम हक का रापलो पोश मवर माल हरामा मुफ्त हंचोश मदर जिद्द हसा चुपोड़रा जोश नमाज रोचे गो जिरकर निंद हामोश लिबास मोमना अंदर बदम पोश चिरा एहकाम मन खड़दी परामोश चुगनो कम बीतगे मजनून मजहोश चुगनो कम बीतगे मजनून मदहोश बेहक के जानगा कारण तई गोश बेहक के जानगा कारण तई गोश तो गुलाम बंदे पर्ची कने चोश बोरो शेर के कलात जंडियां प्रोश कुरान आमद बराए हक बातल बेखन तोबे बियार ईमान कामिल मबे गुम बातला हमरा व शामिल आ कदीमी रस्म राह बेदतम बेल तो नए मजनून पर्ची वते कुतक सेल बदी रस्म रवाजन जहर कातिल न पहमन तो न जाना मर्द जाहिल न पो नुकसान गो रब्बा मर्द बोजदेल अगर शाही बीबी दिया के गदाए अदू दुश्मनी या जान फिदाए नदार गैर मन दीगर खुदाए कुरान शरीयत राहा मबे छूट नि कुरान शरीयत राहा मबे छूट मुराद हाजता हर वक्त दमिन लूट मबे पर मुखबिरा बा मोहताज बाउट मदम तर्क दे गुनाह है गंदगीया मताब गर्दन खुदाए बंदगीया मबे मगरूर दुरोचे जिंदगीया मरो कब्र तहा शर्मिंदगीया तमाम महलूक हालक मना यक तमाम महलूक के हालक मना यक मना हाजत रवाय महबूद बरहक
من آن قیوم دانا و هیچ میار شک مکوتا پیدا نبی مرشد پیر کسی دستا نداتا امر تقدیر من مولا تی گموار و غمزیر بجز من هیچ کسی درد نکندیر من دانا و بینا عالم الغیب من قادر به قدر پاک بی عیب چرا به شان من بنده کنه لیب چرا به شان من بنده کنه لیب بسی زانو کو مولا یا کتا کست دو دیم یا کش و چیلم تا زبردست اوڑا پا حبر راہ نیا یا جاہل ماست گوشم پیغمبران علم الغیب است اگر نزد شما هنچی ثبوت هست بیار پیش کنه جمله به یک دست دلیل آرگا بنت عجز و فاست دلیل آرگا بن عجز و فاست اوڑا قرآن وانگا راہ کنا رد ہزاران واقعات گوستا چشین ساد اگر غیب دان زانو کے محمد اگر غیب دان زانو کا محمد چرا بی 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 مبت الزام بدن زاد پریشان حال و حیران بیتا بی خاد بی ذات خود نبیتا ای راز سرفاد بی ذات خود نبیتا ای راز سرفاد چهل روچ بعد ندای از رب آمد چهل روچ بعد از ندای از رب آمد حبیب من مبه رنجور و غمزاد مبر پاک صاف بی بی حضرت ادوی دشمن دروغ بست تهمات ادوی دشمن بست دروغ تهمات همه پاک دامنی پاک سلامات نبی گفته بر رب شکر و منات تمام شادان شدن اصحاب و امات منافق بیتگان رسوا و شهرت شما نوان تا یوسف صورت پا مانا بیان اچھی لکھتا فاقی قرآن اگر یعقوب بھی بیتے گئے بدانا چرا ربتا وطی ہوش و انانا جوان یوسف من شاہ کنعان نبی و بادشاہ قتلا مکانا نبی و بادشاہ قتلا مکانا نزانتی تو نیا شک و گمانا دا چہل سالہ نیا نداتے مہربانا دا چہل سالہ حال نداتا مہربانا نیت معلوم این راز امتحانا گمان پیر بی تو کو بی تا زمانا میارت مندلا شک و گمانا میار مندلا شک و گمانا ای بیان کل ثابتا اندر قرآنا نیا دروغ از منی سیلن زبانا پشتی نیا دروغ منی سیلن زبانا و قرآن موجود هست مهربانا شپ و روچوانا گا انگت نزانا مثال کور راہ سرگرانان کنن دعوی بدین محمدیہ کنن دعوی بدین محمدیہ ملنگ و زائد و ملا و میہ نماز و روچ و نیکیں و خیا شپ و روچ کوششن سنی و شیعہ نپہمند انگتا امر امر نہیہ نبن سوہو پر راہ متقیہ نپو نقصان و مختار نیست کسیہ بجز فرمان رب نظر نیازند بجز فرمان رب نظر نیازند مدام نفس مرادان ساز و بازند بظاہر گندگا سک سر پرازند بے توحید خلاپا گپ وازند بدین رسم و رواجان دہل و چاپند نبی سنت راہ حلافند وجہ نزانے ہچ بلائیں دروغ شاپے نتر سے حال کا زانا تو ماپے غریب شیو کسی نے ظلم گٹی مرو قانون تیار مرچ لاٹی وجہ دمدے زر کسی کیس نہ کٹی پمپتا ہچ کسی تاک نہ پٹی نئے راستے میں کارا دروغ سٹی دو زرری ہست نہ پوشتا نہ ہٹی خدای حق شریعت آفلین نی چلند کسی مدد دراز و طویل نی چلند کسی مدد دراز و طویل بده رشوت عدالت خود کفیل دو دیم مدهیان کش و چیل خدای پاک قرآن زیر پائیں بدل ذکر زبان هنی زائیں شراب و چرس و هروین مثل نائیں
गवाह और शाहिदी पजरबहाएं, वजह गवाह और शाहिदी पजरबहाएं, ब्याज सुत रिश्वत मिसलन चाहें, ब्याज सुत रिश्वत मिसल चाहें, अदालत द्रोग पुष्ट पनाहें, कसी द्रोग न जानते वार तबाहें, गरीब मंद अपतरा सख बद निगाहें, वकील कानून दा मर्दें बलाएं, वकील कानून दा मर्दें कूड़ बलाहें, दुदी मजर लोटे वत सिलाहें, कसी हाशा बीबी दफ्तर गवाएं, कसी हाशा बीबी दफ्तर गवाएं, तमाम मुल्क को वलायत शोर उड़ाहें, हुकूमत रैयत ना सिलाहें, हजारा अजवती हाक जलाएं, ये तमाम नाराजी है रब रजाएं, मैं बदी आमाल जुल्मानी सजाएं, खुदावंद बेकम बहाल मत रहम, खुदावंद बेकम बहाल मत रहम, बिदे अगले तमीज दानिशी पाम, बिजाहिर बातन हालन तो सही है, गुनाहकार हताकार बंदहान तैये, गुनाहकार हताकार बंदहान तैये, बगैर तो बरे बाउठ बहे खई, बगैर तो बरे बाउठ बहे खई, बेहक नेक पाक बेगुनाहान, सही सखियो मोतकियो नेक खहां, बेबख्श मारा ब दोस्ती हमाहां, बेका आदिल में मुल्क बादशाहां, कजाई काजी और कुल सरबराहां, कलम कोता हो गप्पा मुख्तसर कां, अबा वक्त तो बस खौफ हतर कां, नीमत और चहेज कसा हकी हबर कां, खुदाए आत के तकदीर सब्र का मिनतवार।